कुछ दिनों में आपको पता चल जाएगा कि कितने में बिके हैं और क्या इन्होंने किस तरह के ओहदे लिए हैं। और पाकिस्तानी कौम का जो पैसा इकट्ठा किया हुआ है, जो इन्होंने चोरी कर करके इकट्ठा किया हुआ है, और वो चोर और डाकू मिल के अब हुकूमत करवा रहे हैं। तो ये 26 तरमीम तो इनके लिए मुश्किल नहीं थी। ऊपर अब आजकल जिनके हाथ में डंडा है और डंडे के साथ सिस्टम को चलाया जा रहा है। ये पाकिस्तान की जो मतलब कौम है, ये कितनी देर एहतजाज करेगी? इस तरह तो नहीं है कि रोज़ाना जलसे में जाएंगे या एहतजाज करेंगे और वो पकड़ के जेलों में कर देते हैं, बंद कर देते हैं, उनके घर में जो चूल्हे बंद हो जाते हैं उनके। तो इन चीज़ों को सार को मद्देनज़र रखना पड़ता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान महरादिल। नाज़रीन, 26वीं आईनी तरमीम के पास के बाद इस वक्त बाकायदा कानून की शक्ल अख्तियार कर चुकी है। बड़े ही इसको रोकने के भी दावे किए गए और दूसरी जानिब से हुकूमत भी पूरी उम्मीद थी कि आईनी तरमीम जो है उसको पास कराया जाएगा। और बिला आखिर कल रात और आज सुबह जो है इसको दोनों ऐवानों से जो है वो मंजूरी मिल गई। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मियाँ शहजाद फारूक। मियाँ साहब, आइनी तरमीम को रोकने के लिए आपने भी बड़ा जोर लगाया, आपकी पार्टी ने बड़े मौलाना साहब के साथ जो है वो उनकी मुलाकातें भी की, लेकिन आइनी तरमीम रुक नहीं सकी। क्या मौलाना दगा दे गए या आप लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं पे कुछ इस तरह की गलती कर बैठे कि आपकी मौजूदगी में जो है वो आइनी तरमीम पास हो गई? देखें, मौलाना साहब से तो पहले दिन से ही हमें डाउट था कि ये किसी भी टाइम बिक सकते हैं। इनका कोई पता नहीं है कि ये किसी टाइम पे भी देखना, कुछ दिनों में आपको पता चल जाएगा कि कितने में बिके हैं और क्या इन्होंने किस तरह के ओहदे लिए हैं। और जो जो मिलेगा आपके भी सामने हो जाएगा। हमें उम्मीद नहीं थी, हम कोशिश कर रहे थे कि मौलाना साहब हमारे साथ अपोजिशन में रहें और हमारा साथ दें, लेकिन वो नहीं हो सका। और आपको पता है पीटीआई ने तो पूरा साथ दिया और पूरी कोशिश की हमने, हमारी जमात की तरफ से कोई कमी नहीं आई। लेकिन कुछ लोग जो गरदार थे हमारे गरदारों ने बिके हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि हम उन पे कहें कि वो बिके नहीं है। कुछ लोगों को प्रेशराइज किया गया और कुछ लोग बिक गए। ये आपको पता है पाकिस्तानी कौम का जो पैसा इकट्ठा किया हुआ है, जो इन्होंने चोरी कर करके इकट्ठा किया हुआ है, और वो चोर और डाकू मिल के अब हुकूमत करवा रहे हैं। तो ये 26 तरमीम तो इनके लिए मुश्किल नहीं थी। इन्होंने मतलब कि कॉटन भर भर के लोगों के घरों में जो एमएनएज खरीदे हैं और इनको पैसा दिया। तो ये सारा चोरी का पैसा इन्होंने पाकिस्तानी कौम का पैसा जो इनके ऊपर लगवा रहे हैं, एमएनएज को दिया जा रहा है। अच्छा मियाँ साहब, बात यहाँ पे नहीं रुकती। आप देखा जाए तो बात की जा रही थी कि काजी फायज ईसा से आपको मसला है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा दूसरी जमातें जो हैं उनको बेहतर नहीं समझ रही थी। लेकिन ये एक अफवाह थी कि ये शायद कानून साजी काजी फायज ईसा को जो है वो एक्सटेंशन देने के लिए की जा रही है। लेकिन जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने तो खुद ही कह दिया कि वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे। अब आने वाले जो चीफ जस्टिस हैं, चाहे वो कोई भी हो सीनियरिटी की लिस्ट में, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। फिर क्यों नहीं हमायत की गई जब काजी साहब ने ऐलान कर दिया था कि वो इस एक्सटेंशन के हक में नहीं है और ना ही वो लेना चाहते? देखें, काजी साहब तो ये अपने पाकिस्तान जो कौम ने जो इनके साथ किया है, ये उसी डर की वजह से काजी साहब जवाब देंगे। वरना काजी साहब तो अपने लंबे अरसे के लिए बैठने के लिए तैयार थे। जो आपको पता है इस्लामाबाद में बेकरी में जो काजी साहब के साथ हुआ, और जैसे ये रिटायर होते हैं तो आजकल सोशल मीडिया दौर है, दूसरा ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो चले मान लिया कि साफ़ी बिक गए हैं, झुक गए हैं, उनको ख़रीद लिया जाता। तो लेकिन आजकल सोशल मीडिया दौर है, यहाँ पे किस किस को पकड़ेंगे। तो हर बंदे को अपनी इज्जत प्यारी है। काजी साहब ख़त्म हो गए मेंटली तौर पे, वो परेशान है। उनको पता कि कल को इधर कैसे पाकिस्तान में रहना भी हमने, तो ये काजी साहब नहीं रह सकते। मैं सब जो बिक जाए वो सहाफ़ी नहीं, और जो ना बिके वो सहाफ़ी है। सहाफ़ी अभी तक कोई भी नहीं बिका। मैं आपके सामने बैठा हूँ। पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात की जाती है, पार्लियामेंट की, कि जब अवाम के मुंतखब नुमाइंदे कानून साजी करते हैं तो कानून की शक्ल इख्तियार की जाती है। उसके बाद बाकायदा तौर पे ये आइनी तरमीम बाकायदा तौर पे पार्लियामेंट को मजबूत कर रही थी। जब पार्लियामेंट को मजबूत किया जा रहा था, यकीनन आप भी कल को पार्लियामेंट में होंगे, तो आपकी मजबूती थी, फिर क्यों मुखालफत की गई? देखें, मुखालफत जो जिन्होंने की है वो आपके सामने ही है ना। हमारी जमात ने तो मुखालफत नहीं की। पार्लिमानी जो हमारे जो कैंडिडेट थे उनको तो ख़रीदा गया। मैंने आपको पहले भी बताया कि वो तो बिक चुके हैं। तो हम क्या कर सकते थे, हमारे बस में नहीं था। हमने जितनी कोशिश की और
ہم نے کر سکتے تھے اتنی کی ہے، لیکن اب کیسے کس طرح مضبوط کریں یہ آپ کو پتہ ہے کہ اوپر اب آج کل جن کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے اور ڈنڈے کے ساتھ سسٹم کو چلایا جا رہا ہے وہ آپ سب سمجھتے ہیں. ہم نے تو بڑی کوشش کی ہے. میاں صاحب کہتے ہیں کہ تحریک انصاف دھڑا بندیوں کا شکار ہو چکی ہے. دیکھا جائے جمعے کے روز کا جو احتجاج کی کال تھی، پھر اس سے پہلے مینار پاکستان پر احتجاج کی کال تھی، حقیقت کتنی ہے؟ آپ کس دھڑے سے جو ہے وہ وابستہ ہیں؟ نہیں، ہم تو الحمدللہ عمران خان کے دھڑے میں ہی وابستہ ہیں اور عمران خان کے ساتھ ہی ہیں. یہ پاکستان کی جو مطلب قوم ہے یہ کتنی دیر احتجاج کرے گی؟ اس طرح تو نہیں ہے کہ روزانہ جلسے میں جائیں گے یا احتجاج کریں گے اور وہ پکڑ کے جیلوں میں کر دیتے ہیں، بند کر دیتے ہیں، ان کے گھر میں جو چولہے بند ہو جاتے ہیں ان کے. تو ان چیزوں کو سار کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے اور عوام انشاءاللہ تعالی اس ٹائم جو ہے وہ ہم میٹنگز کر رہے ہیں اور ہم پاکستان کو کیا پورے پاکستان کو اور لاہور کو لیڈ کریں گے اور اس پہ ہم کام کر رہے ہیں اور جو جس کو لیڈر کو پکڑنے کی کوشش کریں گے ہم گرفتاری بھی اب دینے کے لیے تیار ہیں. اور ہمارے جو کینڈیڈیٹ اشتہاری ہیں مطلب ہماری پارٹی کے سینئر صاحبان وہ ان کے اوپر FIR ہیں، ہم انشاءاللہ ان کو بھی منظر عام پہ بہت جلد لا رہے ہیں. اچھا، اس ترمیم کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کوئی موومنٹ شروع کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ باہر نکلیں گے، اس کو وکلا کو موبلائز کریں گے؟ اگر آپ کو لگتا ہے کہ جو حملہ کیا گیا آپ کے مطابق تو روکنے کے لیے کوئی احتجاج کی کال دی جائے گی؟ جی کیوں نہیں، ہم اس پہ بھرپور احتجاج کریں گے اور ہمیں یہ اس طرح کا احتجاج ہوگا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جیسے عمران خان کو جب انہوں نے گرفتار کیا تھا تو ہم تب نکلے تھے اور انشاءاللہ تعالی اس ترمیم پہ یہ جو انہوں نے 26 ترمیم پاس کروائی ہے تو اس پہ ہم نکلیں گے اور پورا پاکستان نکلے گا. اگر ایسے ہوا تو یہ تو پورا پاکستان کو اپنے ہاتھ میں کر لیں گے اور پورے پاکستان کی قوم ان کی پہلے ہی غلام ہے لیکن یہ بالکل مکمل طور پہ ان کو غلام کرنا چاہتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. انہوں نے ترمیم پاس کروائی ہے، ہم انشاءاللہ اس کا پھر بھرپور مزاحمت کریں گے اور کر رہے ہیں ابھی تک. اچھا، ایک ذرائع کے مطابق کہ عمران خان نے جیل میں سے جو لیڈران ان سے ملاقات کر رہے تھے ان کی سرزنش بھی کی کہ ایک موقع تھا اگر بات کر لی جاتی تو کوئی ریلیف مل جاتا. کیا اب دوبارہ سے کوئی ڈیل شیل ہونے جا رہی ہے؟ کوئی باتیں ہوں گی؟ کیونکہ OIC کانفرنس جو ہے وہ بھی جا چکی ہے جس پہ احتجاج کی کال تھی، آئینی ترمیم بھی پاس ہو چکی ہے. اب کوئی بیک ڈور رابطے کر کے کوئی ڈیل شیل ہوگی یا عمران خان صاحب جو ہیں وہ سزا پوری کریں گے؟ دیکھیں، عمران خان صاحب ڈیل والی بات پہ نہیں آئیں گے. اگر انہوں نے ڈیل کرنی ہوتی تو اب تک کر لی ہوتی. ڈیل کرنے والے یہ لوگ ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ آج اس ٹائم تک کوئی 2 دن کے لیے 2 ماہ کے لیے جیل میں کسی بھی لیڈر کو، زرداری کو، کسی بھی لیڈر کو، نون لیگ کے کسی نواز شریف، شہباز شریف کو 2 ماہ کے لیے بند کر دیں تو یہ 2 ماہ ان کے لیے پوری زندگی سے مشکل ان کو لگیں گے. یہ بھاگ جائیں گے، یہ ڈیل کر کے یہ پاکستان چھوڑیں گے اور ان کو پاکستان بیچنا بھی پڑا تو بیچ کے یہ نکلنے کی کوشش کریں گے اور یہ 2 ماہ گزار نہیں سکتے، بیمار ہو جائیں گے، ان کے بڑے مسئلے مسائل آ جائیں گے اور بھاگ جائیں گے. ہمارا لیڈر الحمدللہ آج تک وہ گرمی میں پڑا ہوا ہے. ان کی آپ کو پتہ ہے کہ پیچھے 5 دن سے لائٹ انہوں نے بند کر دی، بجلی پنکھا بند کر دیا، اخبار بند کر دی اور ان کے جو ان کو ادھر ایکسرسائز کرتے تھے، سائیکل دی ہوئی تھی وہ بند کر دی. تو یہ جتنا ظلم اور زیادتی کر رہے ہیں ہمارے لیڈر خان صاحب اتنا ہی مضبوط ہو رہے ہیں. جو سہولیت عمران خان کو دی گئی تھی جیل میں وہ باقی قیدیوں کو بھی ملنی چاہیے. دیکھیں، ہر قیدی کا حق ہے، سہولت ملنی چاہیے، ہر قیدی کو ملنی چاہیے. جو ہم نہیں کہتے کہ ہمیں یہ قانون سے کوئی بالادست ہو کے کوئی ان سے بڑھ کے ہمیں کوئی اس طرح چیزیں دیں، نہیں، یہ قانون میں ہے. ان کی ملاقات بند کر دی جاتی ہے، یہ کہاں کا قانون ہے؟ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. اچھا، کوئی پریس کانفرنس کر رہے ہیں ابھی عباد بھائی کی رہائی کے لیے یا کچھ اس طرح کا کہ عباد صاحب جو ہیں وہ باہر آ جائیں 1.5 سال سے جیل میں؟ دیکھیں، جیل میں ہیں تو ہم پاکستان کے لیے ہیں، پاکستان کی قوم کے لیے جیل میں ہیں. عمران خان اگر جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں تو میاں عباد فاروق بھی بیٹھے ہوئے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم بالکل تحمل کے ساتھ اور صبر کر کے بیٹھے ہیں. انشاءاللہ تعالی وہ وقت دور نہیں ہے، منزل دور نہیں ہے، انشاءاللہ بہت جلد رہا ہو. ملاقات ہوئی ہے عباد بھائی سے؟ جی، میری ملاقات. کیسا مرال، کیسا ہے، کیسے جذبات ہیں؟ اندر بیٹھے ہیں 1.5 سال سے، کوئی پیغام دیتے ہیں عوام کے لیے، اپنوں کے لیے؟
मियाँ बाल फरूक पुरअमन है और बड़े मजबूत हैं, बहादुरी के साथ जेल काट रहे हैं और आर्मी कस्टडी में वो अभी हैं। उनका कोई फैसला नहीं किया जा रहा 9 मई वाले केस का। हम चाहते हैं कि कम से कम इनका कोई फैसला करके इनको जो सज़ा तो दें। उनका अभी तक केस नहीं सुना जा रहा, केस नहीं लग रहा। ये कि कौन सा ये पाकिस्तान है, कौन सा कानून है, कौन सा इंसाफ है कि उनको सज़ा देनी है दें, उनको जेल में भेजना है भेजें, उनको जो उनकी बनती है वो करें। अभी तक उनका केस वहीं पे ही पेंडिंग किया हुआ है और कोई अपडेट नहीं देते कि अब क्या हो रहा है उनका और किस तरह से वो चल रहे हैं। वो बेचारे कोई बीमार है तो वो बीमार पड़ा है, किसी को खाना मिल रहा है तो मिल रहा है, नहीं मिल रहा तो नहीं मिल रहा। मियाँ बाल फारूक की तकरीबन 28 से 30 केजी वजन कम हो गया। वो इस तरह एक शिलिंग तीले की तरह बन गए हैं और काफ़ी बाकी बच्चे भी सारे इस तरह हुए पड़े हैं। हर बच्चा वहाँ पे ज़हनी टेंशन का शिकार है। किसी को ब्लड प्रेशर है, किसी को शुगर हो गई है, किसी को हार्ट अटैक होते हैं। बस इसी तरह उनको कोई देखने वाला नहीं है, कोई डॉक्टर की सहूलत मौजूद नहीं है, प्रॉपरली कोई खाना भी उनको नहीं मिल रहा। बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, आप देख रहे थे 89 न्यूज़ और हमारे साथ मौजूद थे मियाँ शहजाद फ़रूक, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा थे। उनकी गुफ्तगू आपने सुनी और उनके मुताबिक कि आने वाला वक्त जो है वो मज़ीद सख्त होगा और अगर बात करें हम आइनी तरमीम की तो वो शायद मज़ीद मुश्किलात पैदा करें हुकूमत के लिए भी।